अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। इर्द गिर्द के सभी खेतों और खलियानों में गंदम पककर तैयार हो चुकी थी। कुछ कुछ लोगों ने तो गंदम काटने के लिए लेबर भी लगा ली थी। धूप अपने अरूज पर थी, जिसकी वजह से गर्मी ने इंसानों का सत्यानाश किया हुआ था। ऐसे में इन तमाम खेतों से होते हुए वो एक खेत में शीशम के दरख्त तले चारपाइयां बछाए बैठे कुछ पर्दों के दरमियान बैठी थी। उसने एक चादर को अपने इर्द गिर्द लपेटा हुआ था और काफी बावकार लग रही थी। वो अपनी ही मौज में कहे जा रही थी, देखें इकबाल चचा, मैंने जहां तक तालीम हासिल की है वहां तक मैं बस यही समझ पाई हूँ कि लड़कियों के लिए तालीम हासिल करना अशद जरूरी है, क्योंकि आप जानते हैं एक पढ़ी लिखी माँ ही बच्चों की अच्छी तरबियत कर सकती है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, जिसकी वजह से मुझे पढ़ने की इजाजत मिली और मैं आज शहर से पढ़कर आ चुकी हूँ। यहाँ पर मुझे बच्चियों के लिए एक स्कूल खोलना है। चौधरी किस लिए यहाँ के बच्चियों को नहीं पढ़ने देते? उसकी वजह सिर्फ यही है कि वो नहीं चाहते कि कोई उनकी बराबरी कर सके। मैं इस गांव का चप्पा चप्पा बदल देना चाहती हूँ। यहाँ पर तो लड़कों को भी तालीम नहीं दी जाती। उनका भी बस एक ही प्राइमरी तक स्कूल है, जहाँ पर इन्हें सिर्फ 5वीं तक तालीम दी जाती है, वो भी किसी किसी को, क्योंकि अक्सरियत तो ऐसे लोगों की है जिनके वालिदैन को मार दिया जाता है और उनको चौधरी अपना मकरूज करके अपनी फसलों पर काम करने के लिए रख लेते हैं और फिर सारी उम्र उन लोगों की यही कर्जा चुकाते चुकाते गुजर जाती है। जिस तरह हमारे शाह आलम हैं, ये क्यों नहीं मान रहे? बच्चियों और बच्चों की तालीम के लिए जरा सोचिए। तालीम आजकल इतनी ज़रूरी हो चुकी है कि आप सोच नहीं सकते। आने वाले वक्त में तालीम के बगैर कोई भी काम नहीं किया जा सकता। अगर आप लोग आलिम शाह और इस तरह के दूसरे चौधरियों की गुलामी में रहेंगे तो हमेशा अपना नुकसान करते रहेंगे। उसने अपनी बात मुकम्मल की तो सबने एक दूसरे की तरफ देखा। यहाँ पर गांव के सभी बड़े बड़े लोग आए हुए थे। इस गांव में पंचायत नहीं लगती थी। यहाँ पर सिर्फ चौधरियों और शाहों का हुक्म चलता था। अभी आलिम शाह का यहाँ पर राज चल रहा था, जिसके बाप ने यह बात कह दी थी कि यहाँ पर स्कूल नहीं खुलेगा तो नहीं खुलेगा। लड़कियों का एक स्कूल था, जहां पर उस वक्त गांव के चौधरियों के जानवर पल रहे थे। वो एक चरागाह से ज्यादा और कोई अहमियत नहीं रखता था। हर साल वो सरकार को पैसे देकर ये मामला खत्म कर देते थे और अब तो यहाँ पर सरकार ने आना ही बंद कर दिया था। हाँ, वोट के दिनों में ये लोग उस स्कूल की मरम्मत करवा देते और कुछ दिनों के लिए कुछ बच्चों को यहाँ पर दाखिल भी करवा देते और ये स्कूल हमेशा की तरह साल के कुछ महीने चलने लगता। फिर जब वोट हो जाते, चौधरियों की जीत हो जाती, तो फिर ये सब कुछ एकदम से गायब हो जाता। वोट के दूसरे रोज ही यहाँ पर चौधरियों के जानवर रख लिए जाते थे। ऐसे में इन सब लोगों में से कोई भी आवाज उठाने वाला नहीं था, क्योंकि जिसकी भी आवाज उठती वो एक बार फिर से दबा दी जाती। लेकिन इस बार एक ऐसी आवाज उठी थी जिसने गांव के तमाम लोगों को यकजा कर दिया था और अब सभी लोग उसकी बातों पर एक दूसरे की तरफ देख रहे थे और इस बात में सर हिला रहे थे। उन सब लोगों के मुताबिक वो बात बिल्कुल ठीक थी जो ये लड़की कह रही थी। सबने एक दूसरे की जानिब देखकर इस बात में सर हिलाया और फिर कहने लगे, बेटी, बात तो तुम्हारी ठीक है और हम पर यह भी वाजे हो चुका है कि आलिम शाह वाकई में हमारे बच्चों को नहीं पढ़ने देगा। जिस तरह उसके वालिदैन ने हमें हमेशा से कमाने वाला बनाए रखा था, इसी तरह ये भी हमें बनाए रखेगा। भले ही ये बाहर से पढ़कर आया है, लेकिन हमें इस पर कोई भरोसा नहीं। आखिर को ये भी तो है अपने आबाओ अजदाद का सिप्पा सलार ही। बेटी, हम तुम्हारे साथ हैं। तुम बस सरकार से कागजात ले आओ और यहाँ पर स्कूल खोलो। स्कूल के लिए जमीन भी हमारी तुम्हारे लिए पेश पेश। हम अपनी बेटियों और बेटों को जरूर पढ़ाएंगे। एक बूढ़े ने कहा तो उसका चेहरा खुशी से टमटमा उठा था। वो एकदम से खड़ी हो गई और मुस्कुराते हुए उन सबका शुक्रिया अदा किया और कहने लगी, अब मैं चलती हूँ, मुझे बहुत देर हो गई है। मुझे वाकई में लग रहा था कि आप सबको समझाना मुश्किल है, लेकिन ये खुदा का शुक्र है कि उसने मेरा साथ दिया और आप लोगों के दिमाग में मेरी बात बैठ गई। अब मैं चलती हूँ। कल तक स्कूल के लिए ऑर्डर आ जाएगा और फिर हम कल से स्कूल की तामीर एकदम शुरू कर देंगे।
उसने खुशी से चिल्ला कर कहा। सभी लोग बहुत खुश थे। सबने बारी बारी उसे इज्जत से देखा। यहाँ के सभी बड़े बुजुर्गों ने उसके सर पर शफकत से हाथ रखा था। वो मुस्कुराती हुई अपने बाप के पीछे पीछे चलती हुई अपने घर तक आई थी। ये उसका छोटा सा कच्चा सा मकान था जहां पर उसने अपना बचपन गुजारा था। लेकिन फिर बचपन के बाद यहीं से उसने उड़ान भरी थी और वो शहर जा पहुंची थी। शहर अपनी खाला के पास रहकर उसने पढ़ाई मुकम्मल की थी और आज वो मास्टर्स की डिग्री लेकर यहाँ आ चुकी थी और यहाँ के बच्चों को पढ़ाना चाहती थी। कुछ रुकावट पेश आई तो उसने गांव के सभी लोगों को एक साथ बिठाकर उनके दिमाग में ये बात बिठा दी थी कि तालीम मर्द और औरत हर किसी पर फर्ज है और आजकल के दौर में तालीम की कितनी अहमियत है। लेकिन इस सारे मजमे में एक इंसान ऐसा बैठा था जो इस सारे मामले को सिर्फ शाह आलम तक पहुंचाने के लिए सुन रहा था। उस शख्स की आंखों में एकदम से हैवानियत चमकी थी और फिर शैतानी मुस्कुराहट के साथ वो वहां से उठ गया। शाह साईं, मेरी बात सुने। वो छटांग भर की लड़की जिसे आपके वालिद ने इसलिए पढ़ने की इजाजत दी थी कि वो यहाँ के और आपके बाबा के बहुत ही खास किसानों में से एक किसान रहमत की बेटी थी, जिसका कोई बेटा नहीं था। उसकी सिर्फ एक लड़की थी और इस लड़की में ही उसकी जान बसती थी और वो चाहता था कि वो उसे तालीम दिलवाए और अपने ख्वाब पूरे करे। उसने आपके बाप से इल्तिजा की थी कि उसकी बेटी को पढ़ने की इजाजत दी जाए। चुनाचे बड़े साईं ने उसे पढ़ने की इजाजत दे दी थी और उसे शहर में जाने की इजाजत मिल गई। वो अपनी खाला के पास उसके घर चली गई और फिर वहीं पर जेरे तालीम रही। इसके बाद अभी वो यहाँ पर आई है और आप नहीं जानते वो यहाँ पर क्या करती फिर रही है। उसने कुछ दिन पहले आपको एक खत लिखा था जिसमें उसने कहा था कि यहाँ पर एक स्कूल बनवाने की इजाजत दे दी जाए, लेकिन आपने साफ इनकार कर दिया। अब वो ये मुकदमा लेकर इस गांव के एक एक किसान के पास जा रही है। गांव के सभी लोग आहिस्ता आहिस्ता आपके खिलाफ होते जा रहे हैं और जो आज काम उसने किया है, इस काम से तो सभी लोग उसी के हो चुके हैं। अब कुछ नहीं होने वाला। बेहतर यही होगा कि आप उस लड़की के लिए कुछ ना कुछ बंदोबस्त करें, वरना वो हाथ से निकल जाएगी और यहाँ पर आपकी हुक्मरानी खत्म हो जाएगी। वो हुक्मरानी जो आप बरसों से अपने आबाओ अजदाद से यहाँ पर करते चले आ रहे हैं। सोचिए, अगर आप पर आकर ये शहनशाहत खत्म हो जाए और आपकी इज्जत खाक में मिल जाए तो क्या होगा? यहाँ पर बसने वाला हर इंसान आपका मुकाबला बैठेगा और आपके शियाने शान बिल्कुल नहीं कि यहाँ का कोई इंसान आपके बराबर आकर बैठे, आपकी बराबर करे। आलम शाह अपने डेरे पर बैठा था। तभी उसका खास आदमी दौड़ता हुआ उसके पास आया और उसे भड़काने की कोशिश करने लगा। उसने जो ही ये बात आलिम शाह के गोश गुजार की, एकदम से वो उठ खड़ा हुआ। ये क्या कह रहे हो मोहसिन तुम? होश में तो हो। यहाँ पर सिर्फ मेरा हुक्म चलेगा, मेरे अलावा यहाँ पर कोई कुछ नहीं कर पाएगा। तो सामने खड़ा उसका वफादार और खास मुलाजिम मोहसिन उससे कहने लगा, शाह साईं, आप माने या ना माने, मैं अभी उठकर वहां से आया हूँ जहां पर उसने इतनी लंबी तकरीर की कि वो सुबह के 7 बजे से आई हुई दोपहर के 12 बजे वापस गई है और यहाँ के सभी लोगों को इस बात पर उकसा के गई है कि वो लोग लाजमी तौर पर लड़के तो क्या, लड़कियों को भी पढ़ाएं और यहाँ के सभी लोगों ने उसे ये मंजूरी दे दी है। उन लोगों का कहना है कि कोई भी आलम शाह या कोई भी चौधरी अब उनके बच्चों को पढ़ने से नहीं रोक सकता। सोचें, अगर यहाँ के सभी लोग बंद मुट्ठी की तरह एक हो गए तो फिर क्या होगा? आपका तो हुक्म ही नहीं चलेगा, आपकी तो इज्जत खाक में मिल जाएगी। आपका जो नाम इतने इलाकों में फैला हुआ है वो सब खराब हो जाएगा। मोहसिन अपनी तरफ से होने वाली पेशन गोइयां उनको पेश कर रहा था। ये बात सुनकर आलिम शाह सोचने लगा और फिर कहने लगा, मेरी गाड़ी निकालो, मुझे खुद जाकर सारे गांव के हालात देखने हैं कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि तुम्हें इन सब चीजों के लिए बड़ी फिक्रमंदी हो रही है। मैं खुद जाकर पहले ये सब कुछ देखना चाहता हूँ। आलिम शाह ने कहा तो मोहसिन जल्दी से उसकी गाड़ी की तरफ बढ़ गया और फिर वो दोनों
गाड़ी में बैठकर खेतों की जानिब निकल आए थे। खेतों के दरमियान से कच्ची सड़क जाती थी और इर्द-गिर्द तमाम खेत और खलियान थे। जहाँ से खेत खत्म हो रहे थे वहीं पर कहीं न कहीं 1-2 घर एक साथ थे। फिर कुछ खेत खलियान और फिर 1-2 घर, बस यही लगा हुआ था। इस गाँव की आबादी बहुत ज़्यादा नहीं थी। बस यूँ लगता था जैसे 50 घरों तक मुश्तमिल ये गाँव है। लेकिन ये गाँव रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा था। यहाँ की तमाम ज़मीनें शाहों की मरहून मिन्नत थीं और वो इस सड़क से होते हुए उसी ज़मीन तक आ गए थे, जहाँ पर अभी बैठक लगी हुई थी और वो अभी-अभी यहाँ से उठकर गई थी। शीशम के दरख्त के तले अभी भी चारपाइयाँ बिछी हुई थीं। गाँव के कुछ लोग अभी भी वहाँ पर मौजूद थे। सभी लोग उसी लड़की की बताई हुई बातों के बारे में सोच रहे थे और एक दूसरे से हम कलाम थे। सब लोगों के दरमियान वही बातें चल रही थीं कि तभी आलिम शाह की गाड़ी आकर उनके पास रुकी तो सभी एकदम से खड़े हो गए। लेकिन सभी के चेहरे मुतमईन थे, यूं जैसे वो जवाब देने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े हों। आलिम शाह अपनी गाड़ी से निकला और अपनी आंखों पर चश्मा चढ़ाते हुए उनकी तरफ मुतवज्जो हुआ। अपने दोनों हाथ अपनी कमर के पीछे बांध लिए थे और पुरएतमादी के साथ उनकी तरफ बढ़ा। तो यहाँ क्या सरगोशियां चल रही थीं? जरा मेरे भी गोशगुजार की जाए। मैंने सुना है यहाँ के सभी लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं। मैंने फैसला सुना दिया था ना कि यहाँ पर कोई स्कूल नहीं खुलेगा। तो फिर मैं ये क्या सुन रहा हूँ कि यहाँ पर स्कूल खुलने के लिए आप सब लोगों ने मंजूरी दे दी। उसने मजबूत लहजे में कहा तो सभी लोगों ने एक दूसरे की तरफ देखा और मजबूती से कहने लगे, जी शाह साईं, हमने ये फैसला किया है कि हमारे बच्चे पढ़ेंगे और लाजमी पढ़ेंगे। अब हमारे साथ मदीहा बीबी मौजूद है जो कि हमारे बच्चों को पढ़ाएंगी। बाकी आप फिक्र ना करें, हम कभी आपकी बराबरी नहीं कर सकते और ना ही करेंगे। हम बस अपने औलादों को पढ़ाना चाहते हैं ताकि वो हमसे बेहतर जिंदगी गुजारें। इन सब में बैठे सबसे बड़े और अक्लमंद मालूम होते इंसान इकबाल ने कहा था। वो एक अधेड़ उम्र शख्स था। उसके बालों में सफेदी आ गई थी और यूं लगता था जैसे अब उसके बच्चे भी बड़े हो रहे हों और उसका भी यही ख्याल हो कि वो उन्हें पढ़ाना चाहता है। उसकी ये बात सुनकर आलिम शाह ने एक भरपूर निगाह उस पर डाली और कहा, इकबाल, तुम जानते हो ना मुझे मेरे मामलों में किसी की दखल अंदाजी पसंद नहीं। तो फिर मैंने जब फैसला कर लिया है कि यहाँ पर स्कूल नहीं खुलेगा तो फिर क्यों तुम लोग अपनी मगजमारी करते हो। और बता दो अपनी इस मदीहा बीबी को भी कि अगर ऐसा दोबारा सोचा तो कुछ अच्छा नहीं होगा। आलिम शाह गुस्से में थे, लेकिन सभी लोग एक साथ खड़े थे। उन सब लोगों की जुबान पर बस एक ही बात थी कि नहीं आलिम शाह, हम अपने बच्चों को जरूर पढ़ाएंगे। हमारे बच्चे हमारी तरह गरीब नहीं रहेंगे। सभी किसान एक साथ हो गए थे। आलिम शाह को अब अपनी बेबसी महसूस होने लगी थी। वो कितने अरसे बाद पहली बार पाकिस्तान आया था। दादा भी अब बूढ़े हो चुके थे और तमाम कामों की जिम्मेदारी आलिम शाह पर आ चुकी थी। आलिम शाह इस बात पर हैरान था कि उसे बस अपना खास मुलाजिम मोहसिन यही कहता था कि अगर स्कूल बन गया तो लोग उसके शाना बशाना आ खड़े होंगे, उसकी बराबरी करने लगेंगे। दादा जान ने भी यही कहा था कि कभी ऐसी सूरत हाल पैदा मत करना कि लोग तुम्हारी बराबरी करें। याद रखना, जब तक ये लोग नहीं पढ़ेंगे तब तक तुम्हारी बराबरी नहीं कर सकेंगे। अगर इनमें से एक भी पढ़ लिख गया तो तुम्हारी पस्ती के दिन शुरू हो जाएंगे। अब उसे दादा की बात याद आई थी। वो गुस्से से मुट्ठियां भींचे दोबारा अपनी गाड़ी तक आया था, मगर उन्हें वार्न करना आया था कि खबरदार, अगर दोबारा मेरे फैसलों में किसी ने टांग अड़ाने की कोशिश की तो वो उन सब को उंगली दिखाता हुआ अपनी गाड़ी में बैठ चुका था। गुस्से से उसका चेहरा लाल हो रहा था और उसकी सांस भी फूलने लगा था। जबकि उसके साथ उसके बहुत करीबी मुलाजिम मोहसिन ने उसे इस हालत में देखा तो कहने लगा, शाह साईं, आप माने या ना माने, ऐसा हो गया है। अब यहाँ के सभी लोग आपकी बराबरी पर तुल आए हैं, वरना आज से पहले कभी ऐसा हुआ कि यहाँ के लोगों ने आप लोगों की आंखों में आंखें डालकर बात की हो। अब देखें, सारे गांव के लोग एक साथ खड़े हो गए हैं। यही तो है जो आपका खौफ लोगों से खत्म कर रही है। वही मदीहा,
اگر اس کی لگام نہ کھینچی گئی تو پھر وہ بے لگام گھوڑے کی طرح آگے بڑھتی جائے گی، اور پھر یہاں پر بہت جلد آپ کا رعب ختم ہو جائے گا، لوگ آپ کی عزت کھو دیں گے۔ وہ زخموں پر نمک چھڑک رہا تھا، جبکہ عالم شاہ کا خون مزید کھول چکا تھا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد عالم شاہ نے اپنے ماتھے پر آیا ہوا پسینہ پونچھا، اور پھر اپنے گھر تک پہنچنے کے بعد فوراً سے حکم جاری کر دیا۔ وہ حکم یہ تھا کہ محسن ابھی کے ابھی جاؤ اور اس لڑکی کو ابھی کے ابھی پکڑ کر یہاں لاؤ، بلکہ یہاں نہیں، فارم ہاؤس پر لے چلو، میں وہیں پر اس کے ساتھ نپٹ لوں گا۔ بڑی ہوشیار بنی پھرتی ہے، اب دیکھوں گا میں اسے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اندر گھس گیا تھا، جبکہ محسن نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور ایک دم سے اپنے ساتھ کچھ دوسرے لوگوں کو لیے باہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ جبکہ عالم شاہ غصے سے اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا تو اسے پیچھے سے کسی نے آواز دی۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ دادا تھے۔ دادا اپنے کمرے سے نکلے اور اس کا انتظار کرتے ہوئے وہیں کھڑے تھے۔ جب اسے آتے دیکھا تو وہ کافی غصے میں تھا۔ اسے یوں غصے میں دیکھ کر اس کے دادا ظہیر شاہ آگے بڑھے اور کہنے لگے، عالم شاہ، یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ تم اپنے علاقے میں ایک لڑکی کو نہیں سنبھال پا رہے، تم اس پورے علاقے کو کیسے سنبھالو گے؟ تم جانتے ہو نا، ہم نے اس علاقے کو اپنا خون پسینہ دیا ہے، اس علاقے پر قابض رہنے کے لیے ہم نے کیا کچھ نہیں کیا۔ ہم ہرگز نہیں چاہیں گے کہ تم یا تمہاری وجہ سے یہاں پر ہماری حکومت ختم ہو۔ لوگوں کے دلوں میں جو ہمارے لیے ڈر ہے، یہی ہماری طاقت ہے۔ اگر یہ ختم ہوا تو پھر ہماری شہنشاہت بھی ختم ہو جائے گی۔ شاید تم اس بارے میں نہیں جانتے۔ ظہیر شاہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے کافی غصے میں لگ رہے تھے، اور وہ ان کی بات سنتے ہوئے ان کے پاس آ گیا، نظریں جھکائے ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا۔ بات تو دادا جان ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس سے یہاں کا ذرا برابر بھی کچھ نہیں سنبھالا جا رہا تھا، لیکن اس کی رگوں میں بھی ظہیر شاہ کا خون دوڑ رہا تھا، وہی ظہیر شاہ جس نے اپنی زندگی کے 50 سال اس علاقے کو دیے تھے، اور یہ علاقہ اس کی ملکیت میں تھا۔ آج وہ کافی بوڑھے ہو چکے تھے۔ اب جب عالم شاہ بھی پڑھ کر یہاں آ چکا تھا، وہ اس ساری ذمہ داری سے سبکدوش ہونا چاہتے تھے۔ اسی لیے ان کا یہ ارادہ تھا کہ وہ یہاں کا سب کچھ عالم شاہ کے حوالے کر دیں گے۔ اب عالم شاہ کو یہاں پر حکومت کرنے کا طریقہ سکھا رہے تھے۔ بھلے یہ چھوٹا سا علاقہ تھا، لیکن یہاں کے لوگوں کو اپنے انڈر رکھنا ان لوگوں کی مجبوری تھی، کیونکہ یہ لوگ نہیں چاہتے تھے کہ ان کے علاوہ کوئی بھی یہاں کا وڈیرا بنے۔ وہ یہاں پر بس اپنی حکمرانی چاہتے تھے۔ ظہیر شاہ کی بات پر خاموشی سے کھڑے عالم شاہ نے ان کی طرف دیکھا اور کہا، دادا جان، آپ فکر نہ کریں، میں اس لڑکی کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ دوبارہ وہ کبھی ایسی جرت نہیں کر پائے گی۔ کم سے کم وہ دوبارہ ہمارے معاملوں میں دخل اندازی تو کبھی نہیں کر پائے گی۔ دادا جان، مجھے آپ سے ویسے ہی یہ بات پوچھنی تھی کہ جب یہاں کے کسی بھی لڑکے کو آپ نے پڑھنے کی اجازت نہیں دی تو اس ایک لڑکی کو کیسے آپ نے پڑھنے کی اجازت دے دی؟ اب دیکھا آپ نے کس طرح سے وہ ہمارے سر پر چڑھ گئی ہے۔ آپ کو پہلے ہی یہ سوچ کرنی چاہیے تھی کہ اگر ہمارے علاقے میں سے کوئی پڑھ لکھ گیا تو وہ ہماری برابری ضرور کرے گا، جس طرح یہ لڑکی کر رہی ہے۔ اپنی طرف سے اس نے بھی اپنے دل کی بھڑاس نکال دی تھی۔ ظہیر شاہ نے ایک نظر اس پر ڈالی اور پھر کچھ سوچتے ہوئے کہا، میں نہیں جانتا تھا کہ رحمت اپنی بیٹی پر لگام نہیں ڈالے گا۔ میں نے اسے بس یہ کہا تھا کہ تم اپنی بیٹی کو پڑھاؤ، لیکن پھر وہ اس کے بعد ہمارے کام آئے گی۔ ان کی اس بات پر عالم شاہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں دادا جان؟ وہ ہمارے کام کیسے آئے گی؟ وہ بھلا ہمارے کام آ بھی کیسے سکتی ہے؟ وہ تو الٹا ہمارے کام بگاڑ رہی ہے۔ ظہیر شاہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، عالم، تم ابھی ان سب چیزوں سے انجان ہو، تمہیں ان سب چیزوں کا نہیں پتا۔ جب تمہیں ان سب چیزوں کا پتہ چلے گا تب تمہیں ان سب چیزوں کی سمجھ آ جائے گی۔ اسی لیے ابھی خاموش رہو، اور وہ لڑکی حد سے زیادہ بڑھ رہی ہے تو اس کو لگام دو، اسے لگام دینے کا کام تمہارا ہے۔ یہ کہتے ہوئے ظہیر شاہ رکے نہیں تھے،
وہ اپنے کمرے کی طرف چلے گئے تھے، جبکہ عالم شاہ اپنے کمرے کی طرف بڑھا، اپنی رائفل اٹھائی، اس میں گولیاں درست کیں اور پھر اپنی چادر اپنے ارد گرد لپیٹے اپنی گاڑی تک آ گیا۔ یہ وہ گاڑی تھی جسے وہ خود ڈرائیو کر کے لایا کرتا تھا۔ وہ اس گاڑی کو ڈرائیو کر کے اکثر فارم ہاؤس تک چلا جاتا تھا۔ اب بھی وہ فارم ہاؤس جا رہا تھا۔ شام تک وہ اپنے فارم ہاؤس پہنچ چکا تھا۔ یہاں پہنچتے ہی اس نے محسن کو دیکھا تھا۔ محسن نے اسے بتایا تھا کہ وہ اس لڑکی کو پکڑ کر یہاں لے آئے ہیں، لیکن اس وقت محسن کو ظہیر شاہ نے بلایا تھا۔ وہ ان کے بلاوے پر وہیں جا رہا تھا۔ وہ نہ تو اس لڑکی کو دکھا سکا تھا اور نہ ہی کسی اور کو بتا سکا تھا۔ بس اس نے اتنا بتایا تھا کہ وہ لڑکی اس کمرے میں بے ہوش پڑی ہے۔ اس کی بے ہوشی کا سن کر عالم شاہ مسکرایا تھا، لیکن وہ اس کمرے میں نہیں گیا تھا۔ وہ بہت تھک چکا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ کچھ دیر کے لیے آرام کرے۔ اس نے کچھ دیر وہاں آرام کیا اور جب اس کی آنکھ کھلی تو رات ہو چکی تھی۔ اسے ایک دم سے اس لڑکی کا خیال آیا تھا۔ اس نے جلدی سے اپنی چادر اٹھائی اور اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر باہر کی طرف بڑھا، لیکن وہاں پر کمرے میں کوئی موجود نہیں تھا۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھولا، کمرے میں کوئی موجود نہیں تھا۔ وہ حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ یہاں کی سبھی نوکرانیاں بھی اس وقت تک یہیں پر موجود تھیں۔ جب تک وہ کھانا نہ کھا لے تب تک یہاں کی ملازمین یہاں سے جاتی نہیں تھے، اور ان کے اپنے کوارٹر ہیں جو اسی فارم ہاؤس میں ہی بنے ہوئے ہیں۔ وہ حیرت سے ایک دم سے چلا اٹھا تھا، کہاں مر گئے ہیں سب؟ کوئی موجود ہے یہاں؟ اس نے چلا کر کہا تو کچن سے بھاگتی ہوئی ایک لڑکی اس کی طرف آئی، جس نے اپنے چہرے پر دوپٹہ اس طریقے سے لپیٹا ہوا تھا کہ اس نے ایک ہاتھ سے اس دوپٹے کا کونا اپنے ناک اور چہرے پر کیا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں دکھائی دے رہی تھیں۔ وہ سرخ و سفید خوبصورت لڑکی تھی۔ یہاں رہنے والی سبھی لڑکیاں ایسی تھیں، اس لیے اسے دیکھ کر عالم شاہ ٹھٹکا نہیں تھا۔ اس نے کہا، کون ہو تم؟ اور یہاں پر جو لڑکی تھی کہاں ہے وہ جسے ابھی محسن چھوڑ کر گیا تھا؟ وہ غصے سے بولا تو لڑکی آگے سے کہنے لگی، سائیں وہ لڑکی تو یہیں تھی، میں تو بس ابھی اپنے کمرے سے نکل کر یہاں آئی ہوں، مجھے اماں نے بھیجا ہے تاکہ میں آپ کو کھانا دے سکوں، اماں کی طبیعت آج خراب ہے۔ اس نے بڑی ملازمہ کا نام لیا تو عالم شاہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، مجھے کھانے کی نہیں پڑی، اس لڑکے کی فکر ہے، جاؤ اسے ڈھونڈو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں سے بھاگ گئی؟ وہ غصے سے چور ہونے لگا تھا۔ یہاں پر سوائے ایک سیکیورٹی گارڈ کے اور کوئی اس کے ساتھ نہیں تھا۔ لڑکی بھاگتی ہوئی کمرے میں گئی، کمرے کو ٹٹولا اور پھر ساری حویلی سے بھاگتے ہوئے اسے پیچھے کا دروازہ نظر آیا تھا۔ اس نے ایک دم سے رک کر پیچھے دیکھا، پیچھے کوئی نہیں تھا۔ حویلی کے سبھی مکین عالم شاہ کی دھاڑ پر اٹھ چکے تھے اور اس وقت اس لڑکی کو ڈھونڈ رہے تھے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، کسی کو یہاں نہ پا کر اس نے جلدی سے دروازہ کھولا اور باہر کی طرف بھاگی تھی اور پوری قوت سے بھاگنے لگی تھی۔ فارم ہاؤس کا دروازہ باہر کھیتوں کی طرف کھل چکا تھا۔ اسے بھاگنے کا راستہ نظر آ چکا تھا اور وہ ایک دم سے بھاگتی چلی جا رہی تھی کہ تبھی کسی نے پیچھے سے اسے پکارا تھا۔ کوئی عین اس کے سر پر آ کر کھڑا تھا۔ جب اس کا پاؤں کسی چیز سے ٹکرایا اور وہ ایک دم سے نیچے گری، اٹھ کر دیکھا تو پیچھے عالم شاہ کھڑا تھا جو اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ بھاگنے کی وجہ سے اس کی گر جانے والی چنری اس کے ہاتھ میں تھی۔ تم مجھے پاگل سمجھ رہی تھی کیا؟ تم نے شاید عالم شاہ کو جاہل سمجھا تھا۔ تم نے یہی سوچا ہوگا کہ میں تمہیں نہیں پہچان سکوں گا، تو یہ تمہاری بھول تھی مدیحہ۔ میں تمہیں مکمل طور پر پہچان چکا تھا، کیونکہ جس طرح کے کپڑے تم نے پہنے ہوئے تھے، میرے فارم ہاؤس کے ملازمین اس طرح کے کپڑے نہیں پہنتے۔ دوسری بات، میرے فارم ہاؤس سے ملازمین مجھ سے منہ ڈھانپ کر نہیں رہتی۔ تیسری بات، ان کی آنکھیں تمہارے جیسی خوبصورت، موٹی اور سبز نہیں ہیں۔ تمہاری آنکھیں ہر کسی سے بہت مختلف ہیں، اور یہی میں نے تمہاری تعریف میں سنی تھی۔ آج تمہیں دیکھ بھی لیا۔ تم نہیں جانتی تھی کہ میں بھی شاہ خاندان کا وارث ہوں۔ تم نے مجھے للکارا ہے، اب دیکھو میں تمہارا کیا حشر کرتا ہوں۔ اس نے اس کو ہاتھ سے پکڑا اور اسے ایک جھٹکے سے لیتا ہوا حویلی میں آ گیا۔ اسے اس کمرے میں اسی بیڈ پر زور سے پھینکا تھا
जहां से वो उठकर गई थी। अब उसकी आंखों में हैरत और दुख फैल चुका था। उसकी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे, जबकि आलिम शाह को उस पर जरा बराबर तरस नहीं आ रहा था। उसने उस लड़की की तरफ झुककर उसकी आंखों में देखा था, जो उस वक्त डरी सहमी उसे देख रही थी। उसकी खूबसूरत आंखों में पानी भर आया था, लेकिन आलिम शाह ने आगे बढ़कर उसके चेहरे को अपने हाथ की गिरफ्त में लिया था, उसकी ठोड़ी से पकड़कर उसे अपने करीब किया और कहा, कौन होती हो तुम, मेरे मामलों में टांग अड़ाने वाली? समझती क्या हो तुम खुद को? चार जमातें क्या पड़ गई, तुम हमारी बराबरी करने लगो? देखो मोहतरमा मदीहा रहमत, मैं किसी को अपने मामलों में टांग अड़ाने की इजाजत नहीं देता, इसलिए बेहतर यही होगा कि तुम खामोशी से यहीं पड़ी रहो। जब तक तुम्हारी अकल ठिकाने नहीं आ जाती, तब तक तुम्हें इस कमरे से नहीं निकाला जाएगा। उसने गुस्से से उसे एकदम से दूर पटका तो उसका सर बेड से जा टकराया। उसकी आंखें मजीद आंसुओं से भरने लगी थीं। उसका चेहरा जर्द हो चुका था। वो एकदम से चिल्लाई थी, आलिम शाह, कभी मैं तुम्हें तुम्हारे इरादों में कामयाब नहीं होने दूंगी। तुमने यहाँ के सभी लोगों को अपने ताबे किया हुआ है। तुम चाहते हो कि यहाँ के सभी लोग तुम्हारे इशारों पर चलें? तो नहीं आलिम शाह, अब ऐसा नहीं होगा। तुम यहाँ के बच्चों के मुस्तकबिल खराब कर रहे हो। यहाँ के किसान जो मेहनत करके अनाज उगाते हैं, उन्हीं के हाथों में खाने पीने के लिए अनाज मौजूद नहीं होता। उन्हीं के हाथ महंगाई की वजह से उस अनाज को खरीदने पर नहीं पहुंच सकते। वही शख्स जो जमीन का सीना चीर कर उसमें से अनाज उगाता है, उसमें से हमारे खाने पीने की चीजें उगाता है, उसी के हाथ में कुछ नहीं होता। सबसे गरीब इंसान वही होता है। क्यों? वही क्यों रोती सी महरूम रह जाता है? क्योंकि यहाँ पर तालीम आएगी तो यहाँ सभी को अपने हकूक दिखाई देंगे। सभी अपने हक के लिए लड़ेंगे, जिस तरह मैं लड़ रही हूँ। उसकी इन बातों पर आगे की तरफ जाता हुआ आलिम शाह रुक गया था। उस लड़की की बातों में ऐसा क्या था कि आलिम शाह के अल्फाज वहीं पर खत्म हो चुके थे? ये लड़की वाकई में बागी हो चुकी थी और अब इस लड़की का दिमाग ठिकाने लगाना था। लेकिन कैसे? वो यही सोच रहा था। वो इस लड़की को वहां से डराता धमकाता हुआ अपने कमरे में लाया तो उसका मोबाइल बज रहा था। उसने अपने मोबाइल पर देखा तो दादा साईं लिखा हुआ नंबर जगमगा रहा था। उसने कुछ देर ठहर कर फोन उठाया तो जहीर शाह उसके मुंतजिर थे। उससे कहने लगे, कहाँ हो तुम आलिम शाह, और क्या कर रहे हो? मोहसिन ने मुझे बताया कि लड़की तुम्हारे कब्जे में है। बताओ क्या सूरत हाल है, क्या कह रही है वो? पहले मैं तुम्हें कॉल करता रहा, लेकिन तुमने कॉल उठाई नहीं। कहाँ थे तुम? दादा जान की रूबदार आवाज उसके कानों में पड़ी तो उसने जल्दी से खुद को नॉर्मल करते हुए कहा था, दादा जान, वो लड़की मेरे कब्जे में है, लेकिन वो लड़की बड़ी सख्त जान है। वो मुकम्मल तौर पर बागी हो चुकी है। उसका कहना है, मैं तो क्या, उसे कोई भी यहाँ पर स्कूल खोलने से नहीं रोक सकता। वो वाकई में बागी हो चुकी है, लेकिन मैं उसे जेर करके रहूंगा। आलिम शाह गुस्से से बोला तो जहीर शाह ने उसे ठंडा करने के लिए कहा, ठंडे हो जाओ आलिम शाह, तुम्हारे लिए एक राज है मेरे पास। तुम सुबह ही सुबह मेरे पास पहुंच जाओ, वो वहां से कहीं नहीं जाएगी। उसकी तुम फिक्र मत करो, तुम बस सुबह सुबह मेरे पास पहुंच जाओ। दादाजी की इस बात पर वो हैरान हुआ था। दादाजी ने खुद ही तो उसे कहा था कि उसे तुम अपने कंट्रोल में करो, और अब दादा जान उसे वापस सुबह बुला भी रहे थे। ये क्या बात थी? उसे कुछ समझ नहीं आया था। उसने पूछने के लिए मुंह खोला तो दादा जान ने उसे खामोश करवा दिया। वो हैरत से कभी फोन को देखता तो कभी उन बातों को याद करता जो दादा जान ने आज उसे कही थी। लेकिन वो हैरान हो रहा था कि अब दादा जान ने उसे वापस क्यों बुलाया था। वो खामोशी से अपने कमरे में इधर उधर टहलता रहा। अपनी नींद वो पहले ही पूरी कर चुका था। अब सारी रात उसे नींद नहीं आई थी, इसीलिए वो अपने कमरे में ही इधर उधर टहलता रहा, और इस डर से कि कहीं मदीहा दोबारा भाग ना जाए, इस डर से भी वो बाहर निकल आया था और बाहर सेहन में ही इधर से उधर चक्कर काटने लगा था। अल्लाह अल्लाह करके सुबह हुई। उसने नाश्ता किए बगैर ही हवेली की तरफ निकल आया था। हवेली में आने पर दादा जान उसके मुंतजिर थे, लेकिन जहां सिर्फ दादा जान ही नहीं, कुछ और लोग भी थे।
जिनमें सरे फहरिस्त वो कसान था जिसकी बेटी को कल उसने अगवा करवाया था। वो कसान रहमत ही था। रहमत खामोशी से एक कुर्सी पर बैठा था। साथ वाली कुर्सी पर जहीर शाह और उसकी साथ वाली कुर्सी अभी फारिग थी, जिस पर आकर अभी आलिम शाह ने बैठना था। आलिम शाह हैरत ज़दा होता हुआ यहाँ तक पहुंचा था। फार्म हाउस हवेली तक आने में बहुत वक्त लगना था। यही वजह थी कि वो बहुत थक चुका था। लेकिन यहाँ का वो राज जो उसे दादा जान बताना चाह रहे थे, वो सुनने के लिए वो बहुत बेताब था। आज गांव के बड़े बुजुर्ग भी यहाँ पर इकट्ठा हुए थे। कुछ नौजवान भी मौजूद थे। मोहसिन भी एक साइड पे खड़ा था। वो हैरत से इधर उधर देखता हुआ जहीर शाह के पास आया और बोला, दादा जान, ये क्या है? आपने मुझे बताया था यहाँ मेरे लिए कोई राज है, कुछ सरप्राइज है। ऐसा क्या है यहाँ पर? ये सब लोग क्यों जमा हैं? सब खैरियत? आलिम शाह ने कहा तो जहीर शाह ने उसे बैठने का इशारा किया। वो जहीर शाह के इशारे पर जैसे नाचते हुए वहीं पर बैठा था। देखो आलिम शाह, यहाँ पर ये जो सब लोग इकट्ठे हुए हैं ना, ये एक खास मकसद के लिए इकट्ठे हुए हैं और तुम्हें ये सब कुछ बड़े गौर से सुनना होगा। तुम जानते हो वो लड़की इतनी क्यों इतरा रही है? उसकी वाहिद वजह उसकी पढ़ाई नहीं, बल्कि उसका वो मर्तबा है जो उसे मिल चुका है। आलिम शाह हैरत से जहीर शाह की तरफ देखने लगा था। ऐसा भी कौन सा मर्तबा दादा जान वो है? तो हमारे किसान की बेटी ना, वो छटांग पर लड़की, वो हमारा मुकाबला करने के लिए आ गई। वो हमारे फैसलों में बोलती है। वो हमारे लोगों को हमारे खिलाफ करती है। उसका ये कहना है कि हम इस गांव को पस्ती की तरफ लेकर जा रहे हैं। दादा जान, ये सब कुछ क्या है? दूसरे मुल्क से पढ़कर आने के बाद आपने मुझे जो जो बताया, जैसे जैसे कहा, मैं वैसे ही कर रहा हूँ। आप ही ने मुझे कहा था कि यहाँ पर मुझे किसी तौर भी अभी स्कूल खोलने की इजाजत नहीं देनी चाहिए। हालांकि आप जानते हैं कि मैं स्कूल खोलने के बिल्कुल भी खिलाफ नहीं। लेकिन आपने मुझे कहा कि आप बहुत जल्द स्कूल खुलवाएंगे, लेकिन इस तरीके से नहीं। अब आप मुझे ये बताएं कि अब ये आप क्या कह रहे हैं? उस लड़की का क्या मर्तबा है? वो लड़की क्या है और क्या चाहती है? वो लड़की बागी है। उसकी बातों से बगावत की बू आती है। आलिम शाह को और कोई गुस्सा हो या ना हो, उस लड़की की उसकी आंखों में आंख डालकर बात करने में उसे बहुत तेज गुस्सा दिलाया था, और यही गुस्सा वो अपने अंदर रात से छुपाए हुए था। जहीर शाह खामोशी से उसकी बात सुन रहे थे। तभी जब वो खामोश हुआ तो जहीर शाह बोल उठे, आलम शाह, तुम जानते हो मैंने उस लड़की को पढ़ने की इजाजत क्यों दी थी? और तुम इस शख्स को जानते हो जो तुम्हारे सामने बैठा है? यकीनन तुम नहीं जानते। मैंने यही सब कुछ तुम्हें बताने के लिए यहाँ बुलाया है, क्योंकि अब ये सब कुछ जानना तुम्हारे लिए बहुत जरूरी हो गया है। वरना मेरे चले जाने के बाद तुम्हें ये सब कुछ समझने में बहुत मुश्किल होगी। आलिम शाह हैरत से मुंह खोले अपने दादा जान की तरफ देख रहा था। उसे सब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले जा रहे हैं। कभी कभी उसे यूं लगने लगता जैसे माजूर हो गए हैं, उनका दिमाग खराब हो चुका है, इसी वजह से ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। कभी वो मुझे कहते हैं कि इस लड़की पर रोक जमाओ, उसे अगवा करो, उसे अपने कब्जे में लो, और कभी वो कहते हैं तुम सब कुछ नहीं जानते। वो एकदम से चिल्लाया था, तो दादा जान आखिर बात क्या है? आप मुझे बता क्यों नहीं देते? आप मुझे यहाँ पर हुक्मरानी सिखा रहे हैं। मैं वहां से हुक्मरानी सीख कर नहीं आया। उस लड़की की आंखों में पहले जो मैंने खौफ देखा, उस खौफ ने मुझे बहुत आराम दिया था। लेकिन फिर उसके बाद मैंने उसकी आंखों में जो बगावत देखी थी, उस बगावत से मुझे यही लग रहा था कि वो सही बागी है। लेकिन मेरे साथ वो ऐसी बात कैसे कर सकती है? मैं इस इलाके का अकेला वारिस हूँ। मेरे साथ इस लहजे में बात करना किसी को जेब नहीं देता। आलिम शाह ने कहा तो इर्द गिर्द बैठे सभी लोग खामोशी से एक दूसरे का चेहरा तकने लगे थे। आज सुबह ही सुबह ये हुआ था कि रहमत अपनी बेटी की गुमशुदगी के लिए यहाँ आया था। उसे यकीन था कि उसे यहीं से ही गुम किया गया है, यहीं से ही किसी ने उसे अगवा किया है, क्योंकि वो उन लोगों के मिजाज के खिलाफ चल रही थी। वो जो भी कर सकता था उसने आज तक नहीं किया था, लेकिन आज उसकी बेटी पर आई थी तो वो अपना हक इस्तेमाल करने के लिए उठाया था। साथ ही साथ वो इस इलाके के कुछ बड़े बुजुर्गों को भी ले आया था, जो हमेशा से उस खानदान के वफादार रहे थे और हर बात में उनकी राय लाजमी ली जाती थी। आज भी ऐसा ही हुआ था।
رحمت خاموشی سے بیٹھا تھا۔ عالم شاہ کو یہ بھی تشویش لاحق تھی کہ آخر سبھی لوگ نیچے اور رحمت ان کے ساتھ اوپر کرسیوں پر کیوں بیٹھا تھا۔ تبھی زہید شاہ نے بولنا شروع کیا، دیکھو عالم، خاموشی سے میری بات سنو، تحمل سے میری بات سنو۔ یہ جو سامنے شخص بیٹھا ہے یہ کوئی اور نہیں بلکہ تمہارا سگا تایا ہے اور میرا سب سے بڑا بیٹا رحمت شاہ۔ رحمت شاہ کے لفظ پر عالم شاہ ٹھٹکا تھا اور اس کے ساتھ ہی کھڑا محسن بھی ٹھٹک کر رحمت کی طرف دیکھنے لگا تھا۔ وہ دونوں نوجوان ایک ہی عمر کے تھے، اس لیے ان دونوں سے یہ بات چھپی تھی اور یہ بات ہر کسی سے چھپائی گئی تھی، لیکن کیوں، یہ صرف یہی دو جانتے تھے۔ رحمت شاہ میرا بڑا بیٹا ہونے کے ساتھ ساتھ میرا بازو بھی تھا، لیکن اس نے ایک غلط کام کیا تھا۔ میری اجازت کے بغیر اس نے برادری سے باہر رشتہ کیا تھا۔ برادری سے باہر ہی اس نے شہر سے ایک لڑکی پسند کر لی، لیکن میں اس شادی کے لیے راضی نہیں تھا۔ اس نے میری مرضی کے خلاف جا کر اس لڑکی سے شادی کر لی تھی اور اس کو یہاں بھی لایا تھا۔ یہ وہاں جا کر زراعت پڑھ رہا تھا کیونکہ میں چاہتا تھا کہ میری یہاں کی زمینیں ساری کی ساری یہی سنبھالے، اس لیے میں نے اسے زراعت کی تعلیم دلوائی تھی۔ لیکن میرے گاؤں میں کسی کی بھی تعلیم ضروری نہیں تھی۔ یہاں پر دو اسکول بنے تھے، ایک لڑکیوں کے لیے ایک لڑکوں کے لیے۔ لڑکوں کا اسکول ابھی بھی واقع ہے جہاں پر کوئی نہ کوئی بچہ ضرور تعلیم حاصل کرتا ہے، جبکہ باقیوں کو ہم اپنے قرضوں تلے اتنا دبا لیتے ہیں کہ پھر ان کی سات پشتیں اس قرضے سے سر نہیں چھڑا پاتی، جس کی وجہ سے ان میں سے کوئی بھی پڑھ نہیں پاتا۔ اور ایک تھا لڑکیوں کا اسکول۔ لڑکیوں کے لیے تو یہاں پر تعلیم کی بالکل بھی اجازت نہیں تھی اور یہ خود میں نے ہی منع کیا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بھی کل کو میری برابری کرے۔ میں جانتا تھا اگر کوئی پڑھ لکھ گیا تو پھر یہاں پر ضرور وہ لوگ ہماری برابری کرنے آئیں گے۔ لیکن جب اس نے کچھ دو چار جماعتیں پڑھیں تو اس کا دماغ خراب ہونے لگا اور یہ یہاں پر لڑکیوں اور لڑکوں کا اسکول کھلوانے کے لیے بہت مچل رہا تھا۔ دوسری طرف اس نے میری اجازت کے بغیر شادی کر لی تھی۔ مجھے اس پر بے حد غصہ تھا۔ میں نے اسے اسی وقت اپنی جائیداد سے آگ کر دیا اور یہ جو تمہارے ابھی بزرگ نظر آ رہے ہیں نا، ان سبھی بزرگوں کی نگرانی میں نے اسے ایک کسان کے طور پر اپنے ہی کھیتوں میں کسان رکھ لیا تھا۔ تبھی تو یہ ہمارے لیے بہت قریبی کسان تھا۔ میں اسے اپنے قریب بھی رکھنا چاہتا تھا اور اسے اذیت بھی دینا چاہتا تھا۔ اس کی بیوی نے صرف ایک ہی اولاد کو جنم دیا تھا اور وہ تھی مدیحہ۔ وہ ہمارا ہی خون تھی۔ میں چاہ کر بھی خون کا رشتہ ختم نہیں کر سکتا تھا۔ مدیحہ کے بعد ان کی کوئی اولاد نہ ہوئی اور پھر اس کی بیوی بھی اس دنیا سے چلی گئی، لیکن اب یہ دوبارہ ہمارے گھر کی طرف آنا چاہتا تھا۔ نہیں میں اسے دوبارہ دیکھنا چاہتا تھا۔ یہ باغی تھا اور اس کی بغاوت کی سزا اسے یہی مل رہی تھی کہ یہ باپ کی نظروں کے سامنے ایک کمی کمین کی حیثیت سے رہتا تھا۔ اکثر اس کی آنکھوں میں نے اس بات پر آنسو بھی دیکھے تھے اور میں یہی چاہتا تھا کہ جس طرح اس نے میرے فیصلے کے خلاف جا کر مجھے تکلیف پہنچائی، اس سے کہیں زیادہ تکلیف میں اسے پہنچانا چاہتا تھا۔ اور پھر جب اس کی بیٹی 5 سال کی ہوئی تو اس نے یہ مطالبہ شروع کر دیا کہ یہ اپنی بیٹی کو شہر بھیجنا چاہتا ہے۔ یہاں پر کسی لڑکی کو تعلیم کی اجازت نہیں تھی اور نہ ہی کسی کو شہر جانے کی اجازت تھی، کیونکہ یہاں کے سبھی لوگ ہمارے تابع تھے۔ میں نے اسے اجازت نہ دی، لیکن میں اپنے دل ہی دل میں یہ بھی سوچتا تھا کہ بھلے ہی یہ لڑکی ایک کسان کی بیٹی کے طور پر جانی جاتی ہے، لیکن یہ میرا ہی خون ہے۔ میری نسل کو تعلیم سے آگاہ کرنا ضروری ہونا چاہیے، لیکن اس سے پہلے مجھے یہ خوف تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو پھر اس کی بیٹی بھی اس کی طرح بغاوت کرے اور وہیں پر کسی اور کے ساتھ شادی کر لے۔ میری غیرت کو یہ گوارا نہیں تھا کہ میرا خون، میرے گھر کی بیٹی کسی اور گھر میں بیاہی جائے۔ ہمارے خاندان کا یہی رواج ہے کہ ہماری بیٹیاں اس خاندان سے باہر نہیں جاتی۔ بس اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے جب وہ 5 سال کی ہوئی اور اسے باہر بھیجا تو میں نے اس سے تمہارا نکاح کر دیا تھا۔ اور وہ لڑکی صرف ایک کسان کی بیٹی، ایک پڑھی لکھی لڑکی یا پھر اس شاہ خاندان کی بیٹی نہیں، بلکہ تمہاری بیوی بھی ہے۔ وہ کس کے لیے اتنا اترا رہی ہے؟ کیونکہ وہ سب کچھ جانتی ہے، بلکہ وہ یہ بھی جانتی ہے کہ یہاں پر کوئی بھی اسکول کھولنے کی اجازت نہیں دے گا۔ وہ اپنے باپ کا خواب پورا کرنا چاہتی ہے اور یہ ابھی ابھی آ کر مجھے اس کے باپ نے بتایا۔ میں اب اپنی زندگی کے آخری دنوں میں ہوں۔ کل تک میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں نے جو کیا صحیح کیا،
لیکن آج نہ جانے کیوں مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے۔ وہ اس کی زندگی تھی، اپنی زندگی کا فیصلہ وہ کر سکتا تھا جو اس نے کیا تھا۔ اب آگے اس گاؤں میں اسکول بنے یا نہ بنے یہ تم پر ہے۔ میں یہ بات اب مزید تم سے چھپانا نہیں چاہتا کہ نکاح تو تمہیں بھی یاد نہیں اور اسے بھی یاد نہیں، لیکن خیر تم دونوں کا نکاح میری نگرانی میں ہی ہوا تھا اور ہو چکا ہے۔ شریعت کے مطابق تم دونوں میاں بیوی ہو۔ دادا جان کی یہ باتیں سن کر اسے یوں لگا جیسے اس کے پیروں تلے سے کسی نے زمین کھینچ لی ہو۔ حیرت کے پہاڑ اس کے سر پر ٹوٹنے لگے تھے۔ وہ حیرت سے کبھی رحمت شاہ کو دیکھتا تو کبھی اپنے دادا ظہیر شاہ کی طرف دیکھتا۔ کیا واقعی میں یہ سب کچھ سچ تھا یا پھر ایک مذاق؟ ساری زندگی اس سے چھپایا گیا۔ تبھی اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا ظہیر شاہ اٹھا اور اس نے اٹھتے ہی رحمت شاہ بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ ظہیر شاہ اندر جانے کے بجائے آگے بڑھا اور اس نے آگے بڑھ کر رحمت شاہ کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ آج اتنے سالوں بعد شاید پہلی بار عالم شاہ نے ظہیر شاہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے، اور یہاں کے سبھی لوگوں کی آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے۔ 25 سال سے ایک دوسرے سے جدا رہنے والے، ایک دوسرے سے قریب ہونے کے باوجود ایک دوسرے سے دور رہنے والے باپ اور بیٹا آج مل چکے تھے۔ ابھی وہ دونوں ایک دوسرے سے ملے ہی تھے کہ ظہیر شاہ کو ہارٹ اٹیک نے آ لیا تھا۔ اسے جلد سے جلد ہاسپٹل لے جایا گیا، اور دوسری طرف عالم شاہ حقیقت سے جیسے ہی آگاہ ہوا اسے اپنی بات پر بے حد شرمندگی محسوس ہونے لگی۔ وہ جب وہاں سے تعلیم حاصل کر کے آیا تھا اس نے یہی عہد کیا تھا کہ وہ یہاں پر اسکول کھلوائے گا، لیکن دادا جان نے یہاں آتے ہی اس کے دماغ میں یہ خناس بھر دیا تھا کہ یہاں کے لوگ اس کی برابری کریں گے، اس کی بے عزتی ہوگی۔ یہاں پر واقعی میں وہ یہی سمجھنے لگا تھا، لیکن حقیقت کیا تھی وہ اب جان رہا تھا۔ اس نے حکم دیا تھا کہ اس لڑکی کو آزاد کر دیا جائے، اور اب دادا جان اسپتال میں ICU میں تھے۔ ان کی اب آخری خواہش یہ تھی کہ ان کے پوتے اور پوتی کو رشتہ ازدواج میں منسلک کر لیا جائے۔ چنانچہ ان کے کہنے پر ان دونوں کی شادی کا باقاعدہ انتظام کیا گیا۔ عالم شاہ کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ جس لڑکی کو ایک نظر دیکھنے کے بعد وہ اپنا آپ کھو چکا تھا، لیکن وہی باغی نکلی تھی۔ اس کی بغاوت پر وہ اتنا غصے ہو گیا تھا، اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ اس لڑکی کو جان سے مار ڈالے گا، لیکن اب وہ لڑکی اس کی بیوی بن کر اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ وہ حیران ہو رہا تھا، اسے اس سے محبت تھی، یہ صرف وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر محسوس کر سکتا تھا۔ اس کے بعد اس نے رحم کیا اور مدیحہ کے کہنے پر اسکول کی منظوری دے دی، جبکہ ظہیر شاہ اب بس اللہ کی طرف رجوع کرنے لگے۔ ہر چند سے توبہ کر لی تھی اور اپنے کمرے میں بیٹھ کر اللہ اللہ کرنے لگے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ کسی بھی وقت انہیں اللہ کی طرف سے بلاوا آ سکتا ہے۔ انہوں نے سارا کچھ اب رحمت شاہ اور عالم شاہ کے سر پہ ڈال دیا تھا، اور اب اس گاؤں کی خوشحالی یقینی ہو گئی تھی۔ دونوں چچا اور بھتیجا ایک ساتھ مل کر اس گاؤں کی خوشحالی کے لیے کام کرنے لگے تھے، اور آج یہاں کے سبھی لوگ صحیح معنوں میں خوشحال تھے۔ یہاں پر جن کی زمینیں ہتھیا لی گئی تھیں ان دونوں نے وہ زمینیں ان کو واپس لوٹا دی تھیں۔ یوں 50 سال سے بنا ہوا یہاں کا سامراج ایک دم سے ٹوٹ گیا تھا۔ سچ کہتے ہیں کہ جہاں پر ایک آواز اٹھانے والا ہو وہیں پر خدا ہزاروں آواز اٹھانے والا بھیج سکتا ہے، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ مدیحہ کی آنکھوں کے خواب مکمل ہو چکے تھے۔ وہ اپنے شوہر اور اپنے باپ کے ساتھ اس علاقے کی خوشحالی کے لیے کام کر رہی تھی۔ یہاں پر 2 اسکول بن چکے تھے جہاں پر وہ بچوں اور بچیوں کو تعلیم دے رہی تھی۔ اس کی زندگی کا سب سے بڑا خواب اب مکمل ہو چکا تھا۔ صدیوں سے بنا یہاں کا چودھریوں اور وڈیروں کا سامراج اب ٹوٹ چکا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ اب وہ اگلے علاقوں تک بھی اپنی یہ کوشش پہنچائے گی تاکہ وہاں کے وڈیرے مزید اب لوگوں کی زندگیاں خراب نہ کریں، مزید لوگ نہ کردہ گناہوں کی سزاؤں میں نہ پھنسے۔ مدیحہ اپنے خواب کو یوں مکمل ہوتا دیکھ کر بہت خوش تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ ساتھ والے علاقوں میں بنے ان وڈیروں کے سامراج کو ختم کرے گی اور وہاں پر بھی تعلیم لازمی لے کر جائے گی تاکہ اب مزید لوگ غربت اور بے روزگاری کی وجہ سے وڈیروں کے پیروں میں نہ بیٹھیں اور نہ ہی روندے جائیں۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔